ऑब्जेक्टिव क्या है? बिजनेस का अगर आप ऑब्जेक्टिव पूछें पर्टिकुलरली किसी एक बिजनेस का, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि इसका ये ऑब्जेक्टिव है। नहीं, आप सभी का इकट्ठा मिला तो होता है ना, मरकजी ख्याल बता दें, खुलासा नहीं बताना, मरकजी ख्याल बता दें। ऑब्जेक्टिव मैं समझता हूँ ये खुद ब खुद बन गया, क्योंकि हम लोग इसमें कोई प्लान करके नहीं आए थे डे वन से कि आफ्टर 10 ईयर्स या आफ्टर 5 ईयर्स हम लोग ये कर रहे होंगे। चीज़ें खुद ब खुद जब आप राइट डायरेक्शन पर चल पड़ते हैं, खुद से या किसी के कहने पे या किसी की उंगली पकड़ कर चल पड़ते हैं, तो ये चीज़ें खुद ब खुद आपके साथ आना शुरू हो जाती हैं, आपके साथ मिलना शुरू हो जाती हैं। Exactly. फिर अभी मियां साहब ने जिक्र किया कि हम लोग सक्सीड एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जा रहे हैं, जिसमें हम लोग 1 by 1 चीज़ों को करते हुए चले जाएंगे, लेकिन इन्हीं बातों में डिफरेंट चीज़ें एट द सेम टाइम भी होती हुई नज़र आ रही होंगी आपको। उसकी वजह भी यही है कि अभी इस वक्त हमारे पास इतने लोग हैं हमारी टीम में, इन्वेस्टर्स कुछ हैं, कुछ हेल्पिंग हैंड्स ऐसे हैं, उसके अलावा जो काम करने के हवाले से एक्सपर्ट लोग, अपनी अपनी फील्ड के बहुत अच्छे लोग, बड़े तालीम याफ्ता, तरबियत याफ्ता और एक्सपीरियंस लोग ऐसे हैं कि जो हमारे साथ अटैच हैं इस वक्त और वो कुछ करना चाहते हैं। तो हम लोग किसी एक चीज़ पे फोकस रह कर उन सब तमाम चीज़ों को जो है वो छोड़ नहीं सकते, उनको अवॉइड नहीं कर सकते, तो हमें उनको भी साथ लेकर अब चलना पड़ रहा है। However, we try to focus only one thing, definitely, but वो चीज़ें इस तरह से हम तक पहुंच रही हैं कि हम उनको अवॉइड करना हमारे लिए मुनासिब नहीं है कि हम उन चीज़ों को इग्नोर कर दें या अवॉइड करें, तो इसलिए हमने उनको अपनी बकेट में भी रख लिया। अब ये एक कंबाइन एक जो है वो कंपनी से ग्रुप ऑफ कंपनीज की तरफ हम लोग आ गए। एक चीज़ और जो हमने ओवर द पीरियड सीखी कि ज़ाहिर है कि अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं आती, अपॉर्चुनिटी जब आती है तो उसको अवेल करना चाहिए। कोई ऐसा कोई बिजनेस आइडिया, कोई ऐसी चीज़ अगर आपके पास खुद चल के आ रही है कि अल्लाह ताला ने आपको उस तरफ ले गए हैं, तो फिर उसको ज़रूर उसको टैप कर लेना चाहिए और उसको फिर लेके आगे जरूर चलना चाहिए। देखिए, पाकिस्तान के अंदर कारोबारी लिहाज से बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, तो आपको क्या लगता है कि आपके पास ऐसा क्या डिफरेंट आइडिया है जो फ्यूचर में जो है बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, तो इस बारे में थोड़ा सा बताइए। तो प्रॉब्लम्स के हवाले से आपने पूछा कि प्रॉब्लम्स को किस तरह से हैंडल किया जाता है, या तो मैं आपसे जिक्र कर रहा था कि ये परिंदों की मिसाल मैं आपको देता हूँ। बहुत सारे परिंदे हवा में उड़ रहे होते हैं, आसमान पे फ्लाई कर रहे होते हैं, सडनली जैसे ही मौसम ख़राब होता है, बारिश आती है, तमाम तर परिंदे जो हैं वो कोई ना कोई शेल्टर ढूंढता है, कोई केव में जा रहा है, कोई दरख्त का साया में जगह ले रहा है, किसी तरीके से अपने आप को रेस्क्यू करते हैं तमाम परिंदे। बट एक परिंदा ऐसा है जो ऐसा इनमें से ऐसा कुछ भी नहीं कर पाता, कुछ नहीं करता वो, एंड दैट इज ईगल। ईगल स्टार्ट फ्लाइंग अबव द क्लाउड्स, कि जैसी बारिश शुरू होती है, जिन बादलों से बारिश टपक रही होती है, वो अपनी रफ्तार को और बढ़ाता है और उन बादलों को चीरता हुआ उन बादलों से ऊपर चला जाता है। बादल नीचे रहते हैं, बारिश होती रहती है और वो अपनी फ्लाई को कंटिन्यू करता है। सो दैट बर्ड इज ओनली वन एंड दैट इज ईगल। तो अगर हम इन चीज़ों में पढ़ेंगे तो फिर तो हम इन्हीं कामों में रह जाएंगे। आपका नाम डीप थिंकर रख दिया जाए तो मेरा ख्याल है कि गलत ना होगा, क्या कहते हैं सर? वाकई ये जो इनकी थिंकिंग है वो तो बड़ी डीप होती है, बहुत सोच और बड़ी एक्यूरेट अल्हम्दुलिल्लाह होती है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, स्टूडेंट्स जो है, यंग जनरेशन जो है आजकल, उनके अंदर बहुत ज़्यादा ये होता है कि हमने पढ़ लिया है, हम प्रैक्टिकल फील्ड में दाखिल हो गए, जबकि हुए नहीं होते, तो उन्हें प्रैक्टिकल फील्ड में दाखिल होना होता है भी। उनके बारे में क्या आपके क्या पैगाम है कि उनको क्या करना चाहिए, किस तरह आगे आना चाहिए, किस तरह अपना फियर जो है वो दूर करना? देखिए, जैसे उन्होंने अब्दुल कादिर ने मेंशन किया कि यहाँ पर तरबियत का फुकदान है, स्कूल लेवल पे भी, डोमेस्टिक लेवल पे भी, सोसाइटी में भी जो यंग बच्चे होते हैं उनको वो सपोर्ट नहीं मिलती। वो खुद से वो सारी चीज़ें प्रैक्टिस करके या तो वो अनफॉर्चुनेटली किसी गलत साइड पे चले जाते हैं या लकीली किसी सही साइड पे वो लोग आ जाते हैं। तो यंग जो स्टूडेंट्स हैं, ये बच्चे हैं, उनके लिए मेरा ख्याल है कि मैं बिजनेस के हवाले से बात करूँगा ज़्यादातर, क्योंकि बेसिकली जो यहाँ पर हमें जो पढ़ाया जाता है स्टूडेंट्स को, या एक जो अगर आप एक फिनोमेना है कि अगर आप क्लास में स्टूडेंट्स से पूछेंगे ना कि आप फ्यूचर प्लान्स क्या हैं आपके, तो वो आमतौर पे ये बताते हैं कि जी मैं
فلاں جاب کروں گا یا میں نے سرکاری نوکری کرنی ہے یا وہ. بہت کم آپ کو ایسے نظر آئیں گے جن کے مقصد بڑے ہوتے ہیں یا وہ بڑا سوچتے ہیں. بہت ہی کم آپ کو نظر آئیں گے. ایک کو سینکڑوں میں سے ایک کوئی ایسا مل جاتا ہے. جیسے کہ آپ الحمدللہ. تو یہ چیز میرا خیال ہے کہ سوسائٹی میں اسکول لیول پہ اس چیز کو پش اپ کرنے کی ضرورت ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو انٹرپرینورشپ کی طرف تھوڑا سا ان کو انکریج کیا جائے. دیکھیں اگر ہم اپنے دیہاتوں کی بات کریں تو وہاں پر جتنے بھی لوگ ہیں وہ کسی نہ کسی شعبے سے کسی نہ کسی پیشے سے ہوتے ہیں, ان کا تعلق ہوتا ہے. مثال کے طور پہ جو کسان ہے اس کا اپنا ایک طریقہ کار ہے, اور اس کی زمین ہے, اس کے اوپر ہل چلا کے اپنا وہ جو بھی سلسلہ ہے وہ چلاتا ہے. اب کسان کا جو بیٹا ہے اس کے پاس انٹرنیٹ بھی ہے آج کے دور میں, وہ اچھے اسکول کالج میں بھی جاتا ہے, لیکن اس کے پاس وہ ایک گائیڈ لائنس وہ نہیں ہے. اگر آپ اس کو تھوڑا سا گائیڈ لائن دے دیں, اس کو تھوڑا سا انیبل کر دیں ٹوورڈس بزنس, کہ آپ فرض کریں کہ وہ اس کا گنے کا ایک کھیت ہے, وہ گنے سے شکر اور وہ ساری چیزیں جو بناتے ہیں اس کو وہ برانڈ میں کنورٹ کر لیں. ٹھیک ہے, برانڈنگ کی طرف ہم لوگ آتے نہیں ہیں. اگر ہم ہر چیز کو اس میں بزنس وائز اس کو آئیڈیا میں کنورٹ کر کے کر رہے ہوں, اور اس کو تھوڑا سا اسٹوڈنٹس کو یا بچوں کو تھوڑا سا آپ ایجوکیٹ کر دیں اس سائڈ پہ, تو وہ فیوچر میں آپ کے ایک بڑے بزنس مین میں کنورٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ سارے اسی طرح سے مختلف جتنے بھی شعبے ہیں وہ سب کے سب کو اس میں ان کو انیبل کیا جا سکتا ہے. میں ہمیشہ یہ چیز کہتا ہوں کہ ہمارے جو بچے ہیں ابھی سے ہمیں ان کو بزنس اور انٹرپرینورشپ کی طرف تھوڑا سا وہ لانا چاہیے, اور ان کے نام کا ایک برانڈ بنا دینا چاہیے. They can claim after 20 years کہ یہ برانڈ یا یہ جو بزنس ہے میرا 20 سال پہلے سے شروع ہوا ہے. تو جس طرح سے ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ وہ فلاں فضل سنز اور پرو سنز اور وہ سارے 1800 فلاں میں اسٹیبلش ہوئے, تو وی کین کلیم کہ ابھی سے اگر وہ ایک برانڈ بنا کے اس کے اوپر تھوڑی تھوڑی ورکنگ کرتے رہے, وہ کوئی بھی بزنس ہو سکتا ہے. وہ آج کل آن لائن کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے, تو اگر وہ صرف ایک اکاؤنٹ وغیرہ بنا کے اپنی چیزوں مارکیٹ سے چیزیں پرچیز کر کے ان کو اپنے نام سے برانڈ کر کے براز وغیرہ پہ سیل کرنا شروع کر لیں, تو ان کا ایک برانڈ تو بن گیا. تو ابھی سے ان کو انکریج کرنا چاہیے اسٹوڈنٹس کو اور بچوں کو. تو میرا خیال ہے کہ یہی ایک میرا جو ایک کی میسج ہے کہ جو ینگ ہیں بچے ہیں ان کو برانڈنگ کی طرف آنا چاہیے. اپنے آپ کو برانڈ اور اپنے آپ کو انڈرمائن نہیں کرنا چاہیے. ہم لوگ اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ انڈرمائن بہت زیادہ کرتے ہیں. میں تو کر ہی نہیں سکتا, میرے تو بس کا کام نہیں ہے. ایگزیکٹلی, یہ ایک نیگیٹیوٹی انفارچونیٹلی ہمارے سوسائٹی کے اندر پھیلی ہوئی ہے اور بہت بری طرح سے پھیلی ہوئی ہے. اس کو ایکچولی اس بت کو توڑنے کی ضرورت ہے تاکہ اس شیل سے باہر آئیں اور اپنا جو پوٹینشیل ہے اس کو پھر زمانے کے سامنے لائیں اور ذرا کھل کے سامنے آئیں. اچھا, اسی طرح آپ بھی تھوڑا سا ایک میسج دے دیں ہمارے دیکھنے والوں کو. دو طرح کے لوگ عام طور پہ دیکھنے میں آتے ہیں پریکٹیکل لائف میں. ایک تو جس طرح بولے مجھے یہی لگا کہ اب بہت گہری بات کرنے والے ہیں. گہری بات کیا کرنی ہے, کچھ لوگ تو وہی ہوتے ہیں جو اپنے شہر کے اندر رہتے ہیں اور وہ کوئی نہ کوئی چھوٹی موٹی جاب کرتے رہتے ہیں, وہیں سے ریٹائر ہو جاتے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے بارے میں یہاں صاحب نے بھی ذکر کیا, جو لوگ آؤٹ آف دی باکس سوچتے ہیں, بڑا سوچتے ہیں یا بڑا پلان کر لیتے ہیں یا کوئی بڑا مائل اسٹون اپنے سامنے رکھ کے اس پہ چل پڑتے ہیں اس کی طرف. یہ صرف ایک پہلا قدم ہے, اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. تا وقت ہے کہ آپ کے تمام تر وہ پری ریکویزٹس آپ کے پاس فلی پریپیئرڈ اور میچور نہ ہوا آپ کے بیک اپ کے لیے. ہمارے ہاں یہ بھی بڑا فقدان ہے کہ لوگ بڑا سوچ لیتے ہیں, بڑا پلان بھی کر لیتے ہیں, بٹ کامیاب نہیں ہو پاتے اس وقت, ان چیزوں کو اچیو نہیں کر پاتے. کیوں؟ کیونکہ ان کے پیچھے وہ تمام اس کی جو پری ریکویزٹس جو اس کے لیے ریکوائرڈ ہوتی ہیں وہ فلفل نہیں کی جاتی. بے شمار چیزیں ہیں, تعلیم ہے, تربیت ہے, پازیٹیوٹی ہے, کنسسٹنسی ہے, بے شمار چیزیں, کمٹمنٹ ہے, اور پھر ایٹ دی اینڈ آپ کی لک. ہمارے ہاں یہ سرکل تھوڑا سا الٹا جو ہے وہ کوٹ کیا جاتا ہے. ہمارے ہاں لک کو سب سے پہلے رکھا جاتا ہے کہ جی میری قسمت تھی تو میں چلا گیا, یا میری سب سے بڑی آپ کو لوگ ملتے ہیں یہ کہتے ہوئے میری قسمت میرے ساتھ, اس نے میرا ساتھ نہیں دیا. حقیقت میں یہ ہوتا ہے کہ قسمت میں تو رول پلے کرنا ہے تمام تر چیزوں کے بعد جو ہم نے خود کرنی ہے, لیکن ہم ان میں سے ایک بھی
हमारी अपनी होती है लत पात। हाँ, लेकिन हम उनमें से एक भी चीज़ को पूरी नहीं कर पाते और एट द एंड हम किस्मत को दोष दे रहे होते दोस्त दे रहे होते हैं। ऐसा नहीं ये होता। जो चीज़ें होती हैं, छोटी छोटी चीज़ें, इन पे काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जी तो नाज़रीन, जिस तरह कि आपने जाना कि हम बिजनेस को किस तरह स्टार्ट कर सकते हैं, अपने आइडियाज़ को किस तरह बेहतर कर सकते हैं, जिस तरह सर ने एक बहुत अच्छी बात की कि हम थोड़ा थोड़ा जो काम है वो स्टार्ट कर दें, ब्रांडिंग पे काम कर लें। गन्ने का जिक्र जिस तरह किया कि हम एक शुगर बना सकते हैं, उसको किस तरह अपना ब्रांड में कन्वर्ट कर सकते हैं, किस तरह अपने आइडिया को लेके चल सकते हैं, किस तरह इनका विजन बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, इस पे इन्होंने किस तरह काम किया, ये सब आप लोगों ने जाना। इसी तरह की मजीद वीडियोस और प्रोग्राम देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी के साथ मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।